गया। रात का वक्त था, कराची की गलियों में भीड़ लग चुकी थी। लोग अरशद पप्पू और उसके भाई यासिर अरफात का तमाशा देख रहे थे और उन दोनों के सामने खड़े हुए थे उजैर बलोच और उसका जो कमांडर था, मतलब कि बाबा लाडला। सबसे पहले तो काफी देर तक इन लोगों को टॉर्चर किया गया और इनके चीखने चिल्लाने की आवाजें लियारे की गलियों में गूंजती रहीं। उसके बाद अरशद पप्पू के सर को काट दिया गया और जब यहीं पर इन लोगों का मन नहीं भरा तो इन लोगों ने उसका कटा हुआ जो सर था उसको जमीन पर रखा और ठोकरें मार मार कर मानो फुटबॉल खेलना शुरू कर दिया। सर के अलावा जो बची हुई बॉडी थी उसको गधा गाड़ी पर डालकर लियारी की तमाम गलियों में घुमाया गया। उसके बाद उस बॉडी के टुकड़े कर दिए गए, उनको जलाया गया और जलाने के बाद जो राख बची थी उसको सभी के सामने गटर में बहा दिया गया। साथियों, साफ है ये कुछ ऐसा हो रहा था कि जो रहमान डकैत के दौर में भी नहीं देखा गया था। 2009 में रहमान डकैत की गद्दी संभालने के बाद से ही उजैर बलोच का इन्फ्लुएंस बड़ी तेजी के साथ बढ़ना शुरू हो चुका था। क्राइम की दुनिया पर तो उसकी पकड़ थी ही, मगर पॉलिटिक्स में भी अब उसका दबदबा कम नहीं था। उसके असर रसूख की वजह से ही अब पाकिस्तान की एक बड़ी और अहम पार्टी उसको पूरी तरीके से सपोर्ट दे चुकी थी। कराची की राजनीति में तो उसकी इजाजत के बगैर मानो पत्ता भी नहीं हिलता था। मगर साथियों, 2012 आते आते जब पाकिस्तानी गवर्नमेंट को ये महसूस हुआ कि पानी अब सर से ऊपर जा रहा है तो उसने एक ऑपरेशन लॉन्च किया। इस ऑपरेशन की जिम्मेदारी दी गई थी मशहूर एसएसपी चौधरी असलम को। वो लगभग अपने 3000 पुलिस वालों को लेकर लियारी पहुंच गए। चौधरी असलम और उनकी इतनी बड़ी फौज को देखकर, उनकी गाड़ियों को देखकर, उनके जिस तरह के हथियार थे उन सब को देखकर ऐसा महसूस हो ही नहीं रहा था कि ये किसी गैंगस्टर या फिर क्रिमिनल्स वगैरह से लड़ने के लिए आए हैं, बल्कि ऐसा लग रहा था कि मानो ये किसी बड़ी ताकत से एक पूरी जंग करने के लिए आए हैं। और दोस्तों, हैरानी की बात ये है कि बिल्कुल हुआ भी ऐसा ही। ये लोग जैसे ही लियारी के इलाके में पहुंचे तो दूसरी तरफ से इनका स्वागत गोलियों वगैरह से नहीं बल्कि रॉकेट से हुआ था। जी हाँ, उजैर बलोच के लड़ाकों ने फौरन इनके ऊपर रॉकेट्स छोड़े और इन लोगों की गाड़ियां ऐसे उड़ने लगी कि मानो कोई फिल्म चल रही हो। मगर चौधरी असलम भी भला कहाँ पीछे हटने वाला था। इन चीजों के बावजूद भी चौधरी असलम ने ये ऑपरेशन अगले 8 दिन तक लगातार जारी रखा। अगले 8 दिन तक पूरे लियारी इलाके की इस तरह से घेराबंदी करके रखी गई कि ना तो कोई अंदर से बाहर आ सकता था और ना ही बाहर से अंदर जा सकता था। पुलिस और उजैर बलोच के गैंग्स के बीच जो जंग चलनी थी वो तो चल ही रही थी, मगर इन सब के बीच सबसे ज्यादा नुकसान आम लोगों को हो रहा था। ज्यादातर लोगों का खाने पीने का सामान या तो खत्म हो चुका था या फिर खत्म होने वाला था। हालात हद से ज्यादा बुरे हो चुके थे। उजैर बलोच के बारे में यहाँ पर ये जिक्र करना भी जरूरी होगा कि उजैर बलोच ने कराची के अंदर अपनी एक रॉबिन हुड की छवि भी बना ली थी, या ये कह सकते हैं कि वो छवि बनाने की कोशिश कर रहा था। उजैर बलोच की तरफ से आम, गरीब और कमजोर लोगों की काफी मदद की जाती थी। सोशल वेलफेयर का काफी काम होता था। इसके अलावा पीपल्स अमन कमेटी नाम का एक संगठन कि जिसको किसी दौर में रहमान डकैत ने बनाया था, उसको भी उजैर बलोच ही चला रहा था। ये तमाम चीजें उसको पॉलिटिकली काफी फायदा पहुंचाती थीं, मगर जाहिर है सभी अक्लमंद लोगों को मालूम था कि सफेद दुनिया के पीछे का काला सच क्या है। उजैर बलोच के बारे में मशहूर है कि उसका वो आलीशान महल कि जहाँ पर वो एक राजा की तरह बैठता था और जहाँ पर एक झरना हुआ करता था कि जो देखने में काफी खूबसूरत लगा करता था। मगर हैरानी की बात यह थी कि वो झरना भी दरअसल सिर्फ इसीलिए चलाया जाता था ताकि पीछे जो टॉर्चर रूम था उससे इंसानों की चीखने और चिल्लाने की आवाजों को दबाया जा सके। उजैर बलोच के महल के पीछे अपना एक पर्सनल जू भी था, मतलब चिड़ियाघर था, जिसके अंदर उसने मगरमच्छ पाल रखे थे, भालू पाल रखे थे और माना जाता है कि कभी कभी वो अपने दुश्मनों को धमकाने के लिए या उनको खौफनाक मौत देने के लिए इन जानवरों का इस्तेमाल किया करता था। कुल मिलाकर उजैर बलोच बहुत जल्द ही हर तरीके से काफी पावरफुल हो चुका था और कराची का मानो मालिक बन चुका था। मगर तभी इस कहानी में एक बड़ा मोड़ आया। वो मोड़ ये था कि वो बाबा लाडला के जो उजैर बलोच का अभी तक कमांडर था और किसी दौर में बिल्कुल उजैर बलोच की तरह ही रहमान डकैत का करीबी हुआ करता था, उससे उजैर बलोच का झगड़ा हो गया। पैसों वगैरह को लेकर होने वाली नोकझोंक का नतीजा ये हुआ कि ये दोनों अलग अलग हो गए। कराची भी 2 टुकड़ों में बढ़ गया, मतलब आधे पर अब बाबा लाडला का कब्जा और आधे पर उजैर बलोच का कब्जा। नतीजा ये हुआ कि इन दोनों ग्रुप्स के बीच अब गैंग वॉर शुरू हो गई। आए दिन अब कराची के लोगों को किधरी न किधरी से गोलियों की आवाजें सुनाई देने ही लगती थीं। हालात यहाँ पहुँच गए कि उजैर बलोच ने अब बाबा लाडला को ही निपटाने का फैसला कर लिया। एक फुटबॉल मैच के जिसको बाबा लाडला देखने के लिए गया था उसमें बॉम्ब ब्लास्ट करवाया गया ताकि बाबा लाडला को खत्म किया जा सके। उस बॉम्ब ब्लास्ट में बाबा लाडला तो बच गया, मगर 7 से 8 ऐसे आम लोग कि जिनका इन चीजों से कोई लेना देना नहीं था, उनकी मौत हो गई। बाबा लाडला बच चुका था, गुस्से से खौल उठा था, उसने भी
بدلہ لیا اور عزیر کے قریبی ساتھی ظفر بلوچ کو گولیوں سے بھون ڈالا۔ یہ جنگ اب اور بھی زیادہ خونی ہو گئی تھی اور رپورٹ بتاتی ہیں کہ صرف ایک سال کے اندر اس گینگ وار کی وجہ سے کراچی کے اندر لگ بھگ 800 لوگوں کی موت ہوئی تھی۔ اب یہاں پر دھیان دینے والی بات یہ ہے کہ یہ وہ دور آ چکا تھا کہ جب کراچی کے اندر دھیرے دھیرے طالبان نے بھی پیر جما لیے تھے۔ نہ صرف پیر جما لیے تھے بلکہ اب تو انہوں نے پاکستانی حکومت کی ناک میں دم کر رکھا تھا۔ خاص طور سے ایئرپورٹ پر ہونے والے ایک اٹیک نے تو پوری پاکستانی حکومت کو ہی ہلا کر رکھ دیا تھا، جس کی وجہ سے اب پاکستانی حکومت نے نہ صرف رینجرز کو کھلی چھوٹ دے دی بلکہ ایک بڑا آپریشن بھی لانچ کیا جس کا نام تھا آپریشن کراچی۔ یہ ایک ایسا آپریشن تھا کہ جس کا مقصد تھا کراچی کو بالکل کلین کر دیا جائے، مطلب چاہے طالبان ہو یا عزیر بلوچ کا گینگ ہو یا باقی کوئی گینگ ہو، مطلب کوئی چاہے کرمنل ہو یا آتنکوادی ہو، سب کو ایک ہی حساب سے ٹریٹ کیا جائے اور سبھی کا صفایا کیا جائے۔ اب کیونکہ کراچی کے اندر شروع ہونے والا گورنمنٹ کا یہ جو صفائی ابھیان تھا اس میں ایس ایس پی چودھری اسلم کافی انوالو تھے، تو اسی لیے ان کو ٹارگٹ کیا جانے لگا۔ جہاں ایک طرف چودھری اسلم ان سارے گروپس کے اوپر لگاتار کاروائیاں کر رہا تھا، ان کو زمین سے مٹا دینے کی قسمیں کھا رہا تھا، تو وہیں دوسری طرف طالبان جیسے گروپ بھی اب یہ ارادہ کر چکے تھے کہ کیوں نہ چودھری اسلم کو ہی نپٹا دیا جائے۔ اور پھر یہیں سے ہی مطلب کہ 2010 اور 11 کے دور سے ایک کے بعد ایک لگاتار چودھری اسلم خان کے اوپر قاتلانہ حملے شروع ہو جاتے ہیں۔ ہونے والے کئی قاتلانہ حملوں میں سے سب سے مشہور قاتلانہ حملہ نومبر 2011 میں اس وقت ہوا کہ جب ایک کار کے ذریعے سے ڈیفنس کے علاقے میں موجود چودھری اسلم خان کے گھر کو ہی اڑا دیا گیا۔ الگ الگ آنکڑا دینے والی کئی رپورٹس کے مطابق گھر کو بھی اڑا دینے والے اس حملے میں لگ بھگ 10 سے لے کر 20 لوگوں کی موت ہوئی تھی، مگر اہم بات یہ تھی کہ خود چودھری اسلم خان اور ان کی اس فیملی اس حملے سے بچ گئی تھی۔ ٹی ٹی پی مطلب کہ تحریک طالبان پاکستان نے اس حملے کی ذمہ داری لی، تو وہیں دوسری طرف چودھری اسلم خان نے ڈرنے کی بجائے اس حملے کے بعد بھی ٹی ٹی پی کو چیلنج ہی کیا۔ چودھری اسلم خان کے اوپر آخری بڑا قاتلانہ حملہ 9 جنوری 2014 کے دن ہوا کہ جب وہ شام کے وقت کراچی کے ایک ہائی وے پر اپنی گاڑی سے جا رہے تھے تو ایک دوسری گاڑی کے جس میں بارود بھرا ہوا تھا اس کے ذریعے سے ان کی گاڑی کو ہی اڑا دیا گیا۔ اور اسی حملے میں ہی پچھلے کئی سالوں سے پاکستان کے لگ بھگ سبھی ہائی پروفائل کیسز کے اندر انوالو رہنے والے آفیسر مطلب کہ چودھری اسلم خان کی اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ موت ہو گئی۔ مگر آپریشن کراچی چودھری اسلم کی موت کے بعد بھی نہیں رکا بلکہ اس نے اور تیزی پکڑ لی۔ لیاری جیسے علاقے اب چھاونی میں بدل چکے تھے، ہر طرف رینجرز ہی رینجرز نظر آتے تھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ عزیر بلوچ اور بابا لاڈلا جیسے کراچی کے بڑے بڑے گینگسٹرز کے جن کا کبھی شہر پر راج ہوا کرتا تھا اب اپنی جان بچانے کی خاطر ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ سب سے پہلے بات کریں بابا لاڈلا کی تو وہ کراچی سے خفیہ طور پر بھاگا اور بلوچستان کے علاقے میں جو ایران کا بارڈر تھا وہاں پر جا کر چھپا، مگر 2017 میں ہی رینجرز وہاں بھی پہنچ گئی اور ایک انکاؤنٹر میں اس کو ختم کر ڈالا۔ دوسری طرف جو عزیر بلوچ تھا ظاہر ہے اس کا نیٹ ورک کافی بڑا تھا تو اسی لیے وہ بار بار بچنے میں کامیاب ہو جاتا تھا، کبھی ادھر سے ادھر پہنچتا اور رینجرز جب ادھر پہنچتے تو وہ وہاں سے بھی غائب ہو چکا ہوتا تھا۔ آخر میں اس نے یہ کیا کہ ایک نقلی پاسپورٹ بنوایا، اسپیڈ بوٹ کے ذریعے سے وہ پہلے مسکٹ پہنچا اور وہاں سے دبئی چلا گیا، لیکن دبئی پہنچ کر بھی بچ نہ سکا کیونکہ وہیں پر ہی اس کو گرفتار کر لیا گیا اور گرفتار کر کے پاکستان لایا گیا۔ اور پاکستان آنے کے بعد عزیر بلوچ نے جو خلاصے کیے اس سے تو پورا پاکستان ہل گیا، کیونکہ اس نے قبولا کہ وہ صرف ایک گینگسٹر ہی نہیں تھا بلکہ اس نے تو پاکستانی آرمی کی کئی خفیہ جانکاریاں ایران کو دیں۔ اس کے علاوہ اس نے فیک ڈاکیومنٹس پر ایران کی ناگرکتا بھی حاصل کی۔ باقی لگ بھگ 198 لوگوں کو قتل کرنے کی بات بھی قبولی تھی، مگر ہاں پاکستانی لوگوں کے لیے اب یہ کلیئر ہو چکا تھا کہ عزیر بلوچ کے جو ابھی تک لیاری اور کراچی کا سردار تھا وہ دراصل ان کے دیش کا غدار بھی تھا۔ دسمبر 2025 کے جب یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے اس وقت بھی عزیر بلوچ جیل کے اندر بند ہے۔ 2020 میں جاسوسی کے جرم میں ایک کورٹ اس کو 12 سال کی سزا بھی سنا چکا ہے۔ ویسے یہاں پر ایک اور بھی ورتھ نوٹسنگ چیز ہے اور وہ یہ ہے کہ آپ کو کلبھوشن یادو کا کیس تو ضرور یاد ہوگا۔ جی ہاں، وہی بھارتی ناگرک کہ جن کو 2017 میں پاکستان کے مطابق اس نے بلوچستان سے گرفتار کیا تھا جبکہ انڈیا کے مطابق ان کو ایران سے کڈنیپ کیا گیا تھا۔ پاکستان کی طرف سے کلبھوشن یادو کے اوپر ایک جاسوس ہونے کا الزام لگایا جاتا رہا ہے جبکہ انڈیا ہمیشہ سے ہی اس کو ڈینائی کرتا آیا ہے۔ مگر آج کی اس ویڈیو میں ہمارے لیے جو چیز جاننا ضروری ہے وہ یہ کہ گلف نیوز کی ایک رپورٹ میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ کلبھوشن یادو کی جو انسان مدد کر رہا تھا وہ کوئی اور نہیں بلکہ یہی
उजैर बलोच था। जी हाँ, उजैर बलोच। वैसे कुलभूषण यादव का जो टॉपिक है वो अपने आप में ही काफी लंबा है, जिसको एक कंप्लीट सेपरेट वीडियो में ही एक्सप्लेन करना बेहतर रहेगा। बाकी आज की अपनी इस लियारी की कहानी को हम यहीं पर खत्म करते हैं। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, और ऐसी ही नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।